अस्सलाम वालेकुम। अब हम आगे बढ़ेंगे कि फॉर्मल इंटीग्रेटिंग मैकेनिज़म्स क्या होते हैं। अब कैसे ऑर्गेनाइजेशन विद इन दी ऑर्गेनाइजेशन डिफरेंट डिपार्टमेंट्स आपस में कोऑर्डिनेट करते हैं फॉर डिफरेंट पर्पसेस। सो सबसे पहला चीज़ है डायरेक्ट कॉन्टैक्ट। डायरेक्ट कॉन्टैक्ट उसके नाम से क्लियर है दैट दिस इज़ द सिंपलेस्ट इंटीग्रेटिंग मैकेनिज़्म। ये सबसे सिंपल इंटीग्रेटिंग मैकेनिज़्म है, एक दूसरे से कॉन्टैक्ट करना बेसिकली इंटीग्रेटिंग मैकेनिज़्म है। Managers of the various subunits just contact each other whenever they have a concern. जब भी मैनेजमेंट को एक दूसरे से कोई काम होता है या कोई भी वजह से एक दूसरे से किसी भी काम के लिए, जैसे अगर सेल्स वाले को, मार्केटिंग वाले को, फाइनेंस वालों से कोई हेल्प चाहिए, कोई काम है, तो वो उनसे डायरेक्टली जाके बात कर लेंगे, कांटेक्ट कर लेंगे और अपना या कॉल कर लेंगे या मैसेज कर लेंगे या जैसे मर्ज़ी ईमेल कर लेंगे एंड दे विल रिजॉल्व द इशू और डिस्कस द प्रॉब्लम और कंसर्न। लाइजन रूल होता है कि लाइजन रूल होता है कि हर डिपार्टमेंट में एक लाइजन होना चाहिए। ये क्या होता है कि एक डिपार्टमेंट की इंफॉर्मेशन दूसरे डिपार्टमेंट में दे रहे होते हैं। सो दिस इज़ अ बिट मोर कॉम्प्लेक्स दैन डायरेक्ट कॉन्टैक्ट। ये थोड़ा सा मज़ीद कॉम्प्लेक्स चीज़ है। एज द नीड फॉर कोऑर्डिनेशन बिटवीन सब यूनिट्स इंक्रीज़, जैसे जैसे काम बढ़ता है उसी तरह सब यूनिट्स में डिपार्टमेंट्स में एक दूसरे से कोऑर्डिनेशन की डिमांड इंक्रीज़ होती है। Integration can be improved by assigning a person in each subunit to coordinate with one another subunit. तो हर डिपार्टमेंट में एक लाइजन अपॉइंट करके वो एक दूसरे से कम्युनिकेट करें और एक दूसरे के साथ इंफॉर्मेशन पास करें ताकि ज़्यादा एफिशिएंटली विद इन दी ऑर्गेनाइजेशन आप काम कर सकें। टीम्स आ जाती हैं दैट व्हेन द नीड फॉर कोऑर्डिनेशन इज़ ग्रेटर स्टिल, अभी भी जो नीड ऑफ कोऑर्डिनेशन है वो अभी भी ज़्यादा है। फर्म यूज़ टेम्परेरी और परमानेंट टीम्स। कोई काम पड़ गया है जिसके लिए आपको टेम्परेरी क्रॉस फंक्शनल टीम्स बनानी पड़ रही हैं कि HR वाले को मार्केटिंग वाले के साथ, सेल्स वाले के साथ, R&D वाले के साथ बैठ के काम करना पड़ रहा है। क्रॉस फंक्शनल टीम्स बनाई जा रही हैं कंपोज्ड ऑफ इंडिविजुअल्स फ्रॉम द सब यूनिट्स दैट नीड टू अचीव कोऑर्डिनेशन। उन इंडिविजुअल्स की जिनको ज़रूरत है कि वो एक दूसरे के साथ मिलकर इस पर्टिकुलर इश्यू पर काम करें, कोऑर्डिनेट करें एंड वर्क फॉर द बेटरमेंट ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन। मैट्रिक्स स्ट्रक्चर क्या होता है? व्हेन द नीड ऑफ इंटीग्रेशन इज़ वेरी हाई। अब विद इन द कंपनी एक दूसरे के साथ काम करने की जो डिमांड है वो बहुत ज़्यादा है। फर्म्स में इंस्टीट्यूट मैट्रिक स्ट्रक्चर, तो फर्म को क्या करना पड़ेगा? मैट्रिक स्ट्रक्चर बनाना पड़ेगा। मैट्रिक स्ट्रक्चर क्या होता है कि सारे बैरियर्स ख़त्म एक तरीके से हो जाते हैं, इन विच ऑल रोल्स आर व्यूड एज इंटीग्रेटिंग रोल्स, जिसमें सारे जो रोल्स प्ले कर रहे हैं, जितने भी लोग हैं, दे विल प्ले द रोल ऑफ द इंटीग्रेटिंग रोल्स। वो एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेट करेंगे, इंफॉर्मेशन पास करेंगे, दे विल ट्राई टू वर्क मोर एफिशिएंटली और ताकि मैक्सिमम बेनिफिट लिया जा सके। अब ये दिखाया कि नीड फॉर कोऑर्डिनेशन के साथ साथ कैसे कैसे आपको रोल कौन कौन से आपको इंटीग्रेटेड मैकेनिज़म्स अडॉप्ट करने पड़ते हैं और कैसे इंटीग्रेटिंग मैकेनिज़म सिंपल हो तो सेंट्रलाइजेशन चल जाती है या थोड़ी सी मीडियम हो तो डायरेक्ट कांटेक्ट में चली जाती है बात, या अगर थोड़ी सी और हाई हो रही हो तो लाइजन रोल की ज़रूरत पड़ जाती है। तो फेवर्ड बाय फर्म्स इन स्टेबल एंड लो टेक्नोलॉजी इन्वायरमेंट। तो ये चीज़ें क्या होती हैं कि वो फर्म्स जहाँ पे लो टेक्नोलॉजी हो या इन्वायरमेंट की स्टेबिलिटी हो, उधर क्या ये 3 रोल्स काम करते हैं। और फिर उसके बाद आ जाता है टीम्स बनाने की या मैट्रिक स्ट्रक्चर में एक दूसरे के साथ मिल के काम करने के लिए। तो फर्म जो रैपिडली चेंज हो रही है, कैसे इन्वायरमेंट जो रैपिडली चेंज हो रहा है, हायर टेक्नोलॉजी है, कंपेटिटर्स आपके काम कर रहे हैं, आपको कंपेटिटर से कम्पीट करना इन द मार्केट। सो इसमें क्या होता है, यू नीड टू वर्क क्रॉस फंक्शनल, आपको टीम्स में मैट्रिक स्ट्रक्चर में एक दूसरे के साथ काम करना होता है। Now this is the question. ABC Information Corporation operates in a rapidly changing high technology environment. Which of these would represent the most complex integrating mechanisms favored by? अब वो कह रहे हैं कि rapidly changing high technology environment है, अब कौन सा काम उसको सबसे ज़्यादा सूट करेगा उस ABC इंफॉर्मेशन को, तो कौन सा करेगा? आस्क योर सेल्फ फॉर अ वाइल। जी बिल्कुल, टीम्स। आई होप आपने भी सेम आंसर दिया होगा।
ناؤ انٹیگریٹنگ میکانزمس مزید اس میں آ رہا ہے دیٹ انفارمل انٹیگریٹنگ میکانزمس کہ انفارملی کیسے، یہ ہم نے دیکھا تھے فارمل، اب انفارملی کیسے انٹیگریٹنگ میکانزمس کام کر رہے ہوتے ہیں ود ان دی آرگنائزیشن. سب سے پہلے آج نالج نیٹورک. A network for transmitting information within an organization based on informal contacts between managers within an enterprise and on distributed information system. اب کہتے ہیں انفارملی آپ کا ایک دوسرے کے ساتھ کانٹیکٹ ہوتا ہے، آپ انفارملی مطلب کہ ایک دوسرے کے ساتھ انفارمیشن پاس کرتے ہو، جس طرح آپ کے پیئرز ہوتے ہیں، فرینڈز ہوتے ہیں، کا ایسے کلیگز ہوتے ہیں جن کے ساتھ آپ کی اچھی ہیلو ہائی ہوتی ہے، تو آپ جب ان سے بات کرتے ہیں تو آپ ایک دوسرے کے ساتھ انفارمیشن پاس کرتے ہیں. جس طرح یہ آپ دیکھ سکتے ہیں گراف ہے، جو بی ہے وہ سی کا فرینڈ ہے. اب بی نے انفارمیشن پاس کی بی نے انفارمیشن پاس کی سی کو. اب سی جو ہے وہ اے کا فرینڈ ہے. سی نے بی کی بھی انفارمیشن پاس کی اے کو اور اپنی بھی انفارمیشن پاس کی اے کو. اے نے سی کو بھی انفارمیشن پاس کی، سی نے وہ انفارمیشن بی کو بھی پاس کی. اب سی نے وہ انفارمیشن ڈی کو بھی پاس کی. اب سی کے پاس کتنی زیادہ انفارمیشن ہے، اس نے وہ ساری انفارمیشن ڈی کو پاس کی. اب ڈی کے پاس بھی اپنی انفارمیشن ہے، ڈی نے اس کو وہ پاس کی. ڈی کے پاس اب جو اتنی زیادہ انفارمیشن ہے اس نے ای کو پاس کی، کیونکہ ای بھی اس کا نالج نیٹ ورک میں تھا، اور ای کا ایف تھا، ایف کو بھی اس نے پاس کی، اور ایف نے بھی اسی طرح وائس ورسا اس کو کی. اب اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں اس سب ای اے بی سی ڈی ای ایف جی میں یہ ایک جی صاحب ہے جو بالکل علیحدہ ہے. تو نالج نیٹ ورک میں کیا ہوتا ہے کہ انفارملی آپ ایک دوسرے کو دے رہے تھے، اینڈ اف یو ڈو ناٹ ہیو اینی انفارمل نیٹ ورک، آپ کے کوئی ایسے فرینڈس پیئرس نہیں ہیں ان یور ورکنگ انوائرمنٹ، تو آپ جی ہوتے ہیں، آپ کا کوئی بھی نہیں ہوتا اور آپ اکیلے بیٹھے ہوتے ہیں، آپ کو کوئی انفارمیشن نہیں مل رہی ہوتی. اب ہے اسٹریٹجی کوآرڈینیشن اینڈ انٹیگریٹنگ میکانزمس. All enterprises need coordination between subunits, whether those subunits are functions, businesses or geographical areas. اب تمام جو اتنے بھی ڈپارٹمنٹس آپ کے آرگنائزیشن میں سب یونٹس کام کریں، ان کو ایک دوسرے کے ساتھ کوآرڈینیشن کی ضرورت ہوتی ہے، چاہے وہ فنکشنل ہوں، چاہے وہ بزنسز کے ہوں یا جغرافیکل ایریا. دیر از اے ہائی نیڈ فار کوآرڈینیشن ان فرمز دیٹ فیس این انسرٹن اینڈ ہائیلی ٹربلنٹ competitive environment where rapid adaptation to changing market condition is required for survival. اب اگر آپ کی ایک دوسرے کے ساتھ کمیونیکیشن نہیں ہوگی آپ کے ود ان دی آرگنائزیشن، تو آپ کمپیٹیٹیو، اور آپ کا جو انوائرمنٹ ہے وہ ہائیلی کمپیٹیٹیو ہو اور مارکیٹ کنڈیشنز چینج ہو رہی ہوں، so you cannot work efficiently and you cannot survive the market. So the coordination is very important within the organization. In contrast, if a firm is based in a stable environment characterized by little or no change, and if developing new products is not a central aspect of a firm's business strategy, the need for coordination between functions may be lower. اب ایک ایسی آرگنائزیشن ہے جو اس کا گروتھ لیول اتنا ہائی نہیں ہے، اس میں کوئی خاص چینج نہیں آ رہا، اس نے ایک ہی پروڈکٹ بنانا ہے، ایک ہی قسم کا وہ بن رہا ہے اور وہ بک رہا ہے، تو اس کو کوئی بھی ضرورت نہیں ہے ایک دوسرے کے ساتھ اتنی کوآرڈینیشن کرنے کی، ایک دوسرے کے ساتھ انفارمیشن پاس کرنے کی. اب ایک چھوٹا سا ایک ریسٹورینٹ ہے، جس طرح کہہ لیں کہ جنک فوڈ کا ایک چھوٹا سا ریسٹورینٹ ہے، اس کو ایک دوسرے کے ساتھ کمیونیکیشن ضرورت نہیں، وہ جو مرضی بنا کے بیچے گا وہ اپنے لیے رسپانسبل ہے. پر اب ایک پوری چین ہے، میک ڈونلڈس ہے، وہ پوری چین ہے، وہ اب فار ایگزامپل پاکستان میں ہیپی میل کا ایک یا کوئی بھی پروموشن چل رہی ہے، وہ سب میں سیم چل رہی ہے، وہ آپس میں ایک دوسرے سے کمیونیکیٹ نہیں کریں گے، so they cannot work efficiently. So communication for highly competitive environment and market condition جن کی چینج ہو رہی ہے، جن ان کے کمپیٹیٹرز ہیں، پرائسز کبھی انکریز ہو رہی ہیں، ہائی ہونے کا بھی کوئی نیا پروڈکٹ آ رہا ہے، ان کو کوآرڈینیشن کی بہت ضروری ہے. آن دا کانٹریری، جس فرم کی اسٹیبلٹی ہے اور کوئی یا بالکل چینج نہیں ہے، انہوں نے ایک ہی کام کرنا ہے، ان کو کوآرڈینیشن کی کوئی خاص ضرورت نہیں ہے. اب آپ لوگوں کی بک میں ایک چیز ہے جس کا نام ہے مینجمنٹ پورٹ فولیو، وہ آپ لوگوں نے وہ سالو کر کے مجھے فارورڈ کرنا ہے بائی سیٹرڈے. تھینک یو ویری مچ. دس واز آل فار ٹوڈے. اللہ حافظ.